बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। पूरी दुनिया में जिस तरह से देखा गया कि बड़ी बड़ी रैलीज निकाली गई, उन ममालिक में भी रैलीज निकाली गई जो भरपूर तरीके से इसराइल का साथ दे रहे हैं। पाकिस्तान में भी जमात इस्लामी ने रैली निकाली, दीगर जमातों ने रैलीज निकाली हैं। फजलुर रहमान साहब ने भी इसी तरह से रैली जलसा किया फ़लस्तीन के हक़ में। अब बताया जा रहा है कि जी वो कतर गए हुए हैं, वहाँ पर हमास के रहनुमा से वो मिल रहे हैं। लेकिन आज की जो खबर बड़ी बनी वो इस्लामाबाद वफाकी दारुल हुकूमत में तहरीक लब्बैक की बहुत बड़ी रैली तहरीक लब्बैक की तरफ से की गई। बड़ी तादाद में लोग आए और इस्लामाबाद की जो अहम शाहराएं हैं, ज़ाहिर है कि उनके लिए बताया गया कि जी वो बंद हैं, मुतबादिल रास्ते इख्तियार करें। फिर बताया गया कि रैली के लिए लोग निकल रहे हैं, आ रहे हैं, इकट्ठे हो रहे हैं और जा रहे हैं। और बड़ी तादाद में लोग आए, भरपूर तरीके से शिरकत की। और एक दफ़ा फिर हमने देखा कि वफाकी दारुल हुकूमत में जिस तरह हमने जमात इस्लामी के लिए देखा था कि उनके लिए भी इसी तरह इंतजामात थे, आखिरकार उनको इजाज़त मिल गई थी। अब ये वो तहरीक लब्बैक है जिस पर पाबंदी की बात थी, जिसके हवाले से अभी जस्टिस काजी फाइसी साहब ने कहा जी वो फैज़ाबाद धरना, उस पर अमल दरामद का पीछे कौन कौन था। अब सवाल ही पैदा होता है क्या अब भी कोई पीछे है या अब ये जमात जो है ये खुद निकल रही है और पीछे जो इल्ज़ामात थे उनकी क्या हकीकत है, अब क्या इसके बारे में आप कहेंगे। तो तहरीक लब्बैक के साथ लोग कमिटेड हैं और फ़लस्तीन का मामला ऐसे है कि तमाम मुसलमानों के जज्बात ज़ाहिर है कि इस वक्त फ़लस्तीन के निहत्ते मासूम मुसलमानों के साथ हैं। और फिर ये एक हमारे ईमान का जज्बा है जिसके तहत लोग निकलते हैं और हर जमात को इस पर बात करनी चाहिए, हर जमात को निकलना चाहिए। सबको मैं समझता हूं कि इस पर बात करनी चाहिए और भरपूर तरीके से इस तरह की रैलीज निकालनी चाहिए। और क्या ही इच्छा हो कि सारी जमातें मिलकर इस तरह से रैलीज निकालें और पूरी दुनिया को पैगाम जाए कि जनाब पूरी पाकिस्तानी कौम इकट्ठी है फ़लस्तीन के मजलूमों के साथ, गजा के मजलूमों के साथ। और तमाम जमातें जो हैं वो वफाकी दारुल हुकूमत एक कैपिटल में इकट्ठी होकर ये पैगाम दें। लेकिन इसका एक और पहलू है जिसकी बात की जा रही है कि जनाब हर एक को इजाजत होनी चाहिए। लेकिन इससे पहले तहरीक इंसाफ की तरफ से कई कोशिशें की गई कि मजलूम फ़लस्तीनियों के लिए आवाज़ उठा सकें, निकल सकें। लेकिन आप देखिए कि ऐसी बात करना भी जुर्म है तहरीक इंसाफ के लिए कि नहीं, वहीं से लोगों को पकड़ लिया जाता है, घरों से उठा लो, गायब कर दो, कुछ भी करो। तहरीक इंसाफ के लिए किसी तरह का कोई भी जलसा रैली नहीं हो सकती। जस्टिस काजी फाइसी साहब कह चुके हैं कि जनाब अब सबको आज़ादी के लिए या एक माहौल बनाए, इलेक्शंस का माहौल बनाए, नौमीदी की बात ना करें। लेकिन उसके बावजूद आपने देखा मानसरा में क्या हुआ, पिशावर हाई कोर्ट के ऑर्डर्स को हवा में उड़ा दिया गया और एक बरकर कन्वेंशन कि जी आप घर के अंदर भी नहीं इकट्ठे हो सकते, बाहर तो दूर की बात है। और वहां पर जनाब पुलिस उठाकर ले जा रही है, चीजें उठाकर ले जा रही है और ऐसा लग रहा है जैसे कोई केटरिंग का बिजनेस कर लिया पुलिस ने, यहां से उठाकर लेकर जाना है। मगर अब खबर आ रही है कि मियां नवाज शरीफ साहब के लिए भी है कि वो भी मानसरा आएंगे, तो उनके लिए अब पुलिस जो है वो एक टांग पे भी खड़ी हो जाए। उनके लिए बिल्कुल केटरिंग जिस तरह काम हो रहा होता है, सारी हुकूमत लगी होगी, पुलिस भी, दीगर डिपार्टमेंट्स भी, वो सारे मियां नवाज शरीफ साहब के लिए उंगली के लगे होंगे। तो क्या लोग बेवकूफ़ हैं? उनको समझ नहीं आ रही कि ये क्या हो रहा है। लोग इस बारे में बात कर रहे हैं, इस बारे में लिख रहे हैं। और अब तो जो शदीद तरीन मुखालिफ थे इमरान खान साहब के, मैं उनके हवाले से बात कर दूंगा। वो भी ये कह रहे हैं, वो ये बात मानने पर मजबूर हैं कि जनाब इन सब के बावजूद इमरान खान साहब का वोट बैंक बढ़ता चला जा रहा है। असद तूर शदीद इमरान खान पर शदीद तनकीद अपने वीलॉग्स में करते हैं। उन्होंने ये बात की है। रिजवान रजी साहब आप जानते हैं किस किस तरह के उन्होंने जुमले बोले हुए हैं तहरीक इंसाफ के हवाले से इमरान खान के बारे में। अब उन्होंने जो नून लीग के बारे में बात की है, नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ के बारे में, शरीफ खानदान के बारे में, वो भी आप सुन लीजिए क्या हो रहा है। अब ये इस्लामाबाद दारुल हुकूमत, वफाकी दारुल हुकूमत वही है कि जहां पर अभी चंद दिन पहले आपने देखा जमात इस्लामी के साथ क्या हुआ। उनके लोगों को जिस तरह से वहां से उठाया गया, पकड़ा गया, आंसू गैस की शेलिंग हुई, सारा कुछ हुआ। और उसके बाद क्या होता है कि यह खबर भी आई और हमने उस पर बात भी की थी कि एक उनके रहनुमा को हार्ट अटैक तक हो गया। फिर जनाब उनकी भी चीज़ों को उठाया गया, सब कुछ किया गया, लेकिन उसके बाद उनको फिर इजाज़त मिल गई थी। कहने को कहते हैं जी दफ़ा 144 है। अब ये दफ़ा 144 जो है ये पहले इमरान खान के इर्द गिर्द घूमती थी। आप देखिए किस तरह से जब इमरान खान की पेशी होती थी इस्लामाबाद में, तो दफ़ा 144 घूम घूम के इमरान खान के इर्द गिर्द होती थी, लोगों को पकड़ लिया जाता था। अब मैं आपसे अर्ज़ कर रहा हूँ कि चाहे कोई भी हो, आप चाहे इस्लाम के हवाले से बात करें, मुल्क के हवाले से बात करें, किसी भी तरह से, इलेक्शन तो चले और नहीं, सियासी एक्टिविटी है उसके बारे में तो सोचे भी ना, किसी तरह से तहरीक इंसाफ को इजाज़त नहीं है। मैं दूसरी जमातों को जिनको इजाज़त मिल रही है बड़ी अच्छी बात है, ठीक है, लेकिन ये क्या कि मानसरा में दफ़ा 144 लग जाती है, लेकिन यहाँ इस्लामाबाद में कोई खतरा नहीं होता, कुछ नहीं है। और वहां मानसरा में कहा जाता है जी अमन अमान की सूरत हाल, कोई दहशतगर्दी का खतरा, इस तरह से बना करके पहले इजाज़त दी थी, अब हमने वापस ले ली है। तो ये सब लोगों को समझ आ रही है कि हो क्या रहा है। अब इसी हवाले से आप ये देखिए कि लोग बात कर रहे हैं
قاضی فیصل صاحب کی ججمنٹ کی بھی کہ اس میں بھی ہے کہ جی سب کے لیے ماحول فراہم کیا جائے, سب کو لیول پلینگ فیلڈ والی بات کہ جی سب کو حق ہونا چاہیے اپنی کیمپین کا, لیکن وہ کیمپین کی اجازت نہیں دی جا رہی. ایک اور بات جو اس وقت لوگ کہہ رہے ہیں کہ دیکھیں یہ زبیر علی خان ہیں, یہ جرنلسٹ ہیں, وی نیوز کے لیے کام کرتے ہیں, اس سے پہلے اردو نیوز کے لیے GNN کے لیے کام کرتے رہے, جاگ اور کیپٹل ٹی وی کے لیے, اور یہ اب ڈپٹی ایڈیٹر رپورٹنگ ہے وی نیوز کے لیے. اچھا, اب یہ انہوں نے ویڈیو شیئر کرتے ہوئے ہبا صاحبہ کی, فواد چودھری صاحب کی اہلیہ کی ویڈیو شیئر کرتے ہوئے لکھا ہے, نگران وزیر اعظم صاحب آپ نے فواد چودھری صاحب کی اہلیہ کے سر پر ہاتھ رکھا تھا اور وہ بھی آپ کو کاکڑ بھائی کہتی ہیں. آپ کی بہن اس وقت ظالم نظام کا شکار ہے, بہن لفظ کا ہی پاس رکھ لیں, اگر کوئی جرم کیا بھی ہے تب بھی منہ پر کپڑا ڈال کر لانے پر ایکشن لیں گے. تو اب یعنی یہ بھی دیکھا جا رہا ہے حکومت کی توجہ کہیں اور ہے اور جو اصل ایشوز ہیں وہاں پر توجہ نظر نہیں آ رہی. اب آپ یہ دیکھیے کہ یہ ٹی وی پر رانا مبشر صاحب کے پروگرام میں سنو ٹی وی پر کیا بات کی ہے. ایک بڑے مشہور اب سیاستدان چکے ہیں مصطفیٰ نواز کھوکھر صاحب, پہلے پیپلز پارٹی میں رہے, سینیٹر رہے, انہوں نے کیا کہا ہے. پولیٹیکل بحث کو اگر میں سمپلیفائی کروں چند الفاظ میں پولیٹیکل بحث کو اگر چند الفاظ میں سمپلیفائی کروں, یہ مصطفیٰ نواز کھوکھر کے الفاظ ہے, رانا مبشر صاحب کے شو میں ہے, سنو ٹی وی پر چلے ہیں. ٹیلی ویژن کو میں حوالے اس لیے دیتا ہوں کہ یہاں پر پیمرا کے بھی قوانین آتی ہیں, کوئی سوشل میڈیا پہ بات نہیں ہوئی, یہ الیکٹرانک میڈیا پر نیشنل ٹیلی ویژن پر بات ہوئی ہے. میرے نزدیک سب صورتحال یہ ہے کہ اسٹیبلشمنٹ نے تحریک انصاف کو نہیں آنے دینا اور عوام نے پی ڈی ایم کو نہیں آنے دینا. عوام نے پی ڈی ایم کو نہیں آنے دینا, یہ صورتحال ہے جناب. اب آپ دیکھ لیں کہ یہ جتنا بھی زور لگایا جا رہا ہے, پکڑ دکڑ ہے, اس کا کوئی اثر نہیں ہو رہا. اب اسد تور کو سن لیجئے وہ کیا کہہ رہے ہیں, وہ اپنے ویلاگ میں اس کا ذکر کرتے ہیں کہ جو اس وقت حالات ہیں, یہ سن لیجئے. تو وٹیور عمران خان صاحب جیل میں ہیں, ٹھیک ہے, اور ان کو توشخانہ کے بعد اب سائفر کیس میں بھی سزا یقینی دکھائی دے رہی ہے, لیکن پی ٹی آئی اتنا سے کمزور نہیں ہو پائی, باوجود اس کے کہ اتنے لوگوں کو اٹھایا گیا, اٹھایا, سیف ہاؤس میں رکھا, چلے کٹوائے, سیف ہاؤس میں رکھا, غائب کیا گیا, لیکن تحریک انصاف کمزور نہیں ہو رہی, یہ اسد تور کہہ رہے ہیں. پھر پریس کانفرنسز کروائیں, کسی کو جا کے ٹی وی چینلز میں انٹرویو کروائے, پی ٹی آئی نہیں کمزور ہو رہی. پی ٹی آئی کا ووٹ اس ٹائم بوم کر رہا ہے, پی ٹی آئی کا ووٹ بینک اس وقت بوم کر رہا ہے. یہ ہے جناب اسلام آباد میں بیٹھ کر صحافی بتا رہے ہیں, وہاں کے حالات دیکھ رہے ہیں, وفاقی حکومت کا حال بتا رہے ہیں کہ یہ جناب صورتحال ہے. اب آخر میں آپ کو سنوا رہا ہوں رضوان رضی صاحب کیا کہہ رہے ہیں, یہ دیکھیں. والوں کی گردن کے اندر سریے ایسے بھی جب ان کو حکومت نظر آتی ہے نا, پی ایم ایل این والوں کی گردن کے اندر سریے آ جایا کرتے ہیں. اللہ بچائے ان کے غیظ و غضب سے, دعا کر. یہ کہہ رہے ہیں جی جب ان کو حکومت نظر آتی ہے تو ان کے گردن میں سریہ آ جاتا ہے, ان کے غیظ و غضب سے اللہ بچائے. یہ رضوان رضی صاحب کہہ رہے ہیں جو پاکستان میں شدید ترین مخالف ہوں گے عمران خان صاحب کے, ان میں سے ایک آپ رضوان رضی کو کہہ سکتے ہیں. انفرادی طور پہ یہ بہت جو ہے نا ظلم ڈھاتے ہیں, غیظ و غضب کرتے ہیں, اور بڑے ہی احسان ناشناس اور ناشکرے لوگ, ٹھیک ہے. اور میرا مطلب ہے کہ کبھی ان کو کوئی آپ نے سفارش کے لیے کوئی کام نہیں کرنا, یہ بڑے ہی گھٹیا لوگ ہیں اس معاملے کے اندر. اب یہ گھٹیا کا لفظ انہوں نے استعمال کر دیا ہے, یہ نواز شریف خاندان نون لیگ کے لیے. وہ آپ کا کام ہوتا ہو ابھی تو خراب ہو جائے گا, تو بات سمجھ نہیں آئے گی کام خراب کیوں ہے, پھر یاد آئے گا کہ یار میں نے اس سے سفارش کروائی تھی, تو سفارش نیچرل فلو میں وہ کام ہو رہا ہوتا ہے آپ کا, ٹھیک ہے, ہو جانا ہوتا ہے. آپ کا جائز کام بھی ہے, اگر وہ ہو رہا ہوگا تو ان تک پہنچے گا تو یہ کوئی اور ہی کام کر دیں گے, گیم ڈال دیں گے. لیکن جیسے ہی پی ایم ایل این کا بندہ اس کے اندر کودے گا سفارش. یہ دیکھیں آپ, یہ اب رضوان رضی صاحب, میں بتا رہا ہوں کہ جو عمران خان صاحب کو شدید مخالف ہیں وہ بھی اب کیا باتیں کر رہے ہیں. تو یہ جو ماحول بنایا جا رہا ہے, بیڑا غرق کر کے نکل جائے گا. تو یہ ہیلو ہائے ہیپی, ٹھیک ہے نا, گوڈی رکھیں اپنے ساتھ. لیکن یہ بہت اس معاملے کے اندر کینا پرور اور گھٹیا لوگ ہیں. میں نے کہا میں تمام پی ایم ایل این ووٹر کو پہلے اس پہ انفارم کر دوں, ذاتی تجربے کی بنیاد پہ کہہ رہا ہوں, کہہ رہے ہیں ذاتی تجربے کی بنیاد پر کہہ رہا ہوں. تو یہ گزارش کرنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ جو بات کریں کینا پرور اور یہ سب کچھ, کہ اب یہ عمران خان کو کسی طرح نہ جیل سے نکلنے دینا ہے, ہم نے یہ سیٹ اپ سارا اسی لیے بنایا ہے, سسٹم اس لیے بنایا ہے, اور نہ اس کو کسی جلد سے جلوس ریلی کچھ بھی نہیں. حتیٰ کہ فرمائش یہ ہے کہ جی بلہ بھی نہیں ہونا چاہیے کسی صورت میں. تو ان کا خیال ہے کہ اس کے بعد یہ بڑی اچھی حکومت چلا لیں گے. پاکستان کی تاریخ کے ابھی سے تجزیہ کار یہ کہہ رہے ہیں کہ سب سے زیادہ متنازع ترین الیکشن ہی ہوتے نظر آ رہے ہیں, ریگنگ کی انتہا ہوتی نظر آ رہی ہے. ابھی سے یہ پری پول ریگنگ کی انتہا ہے, کبھی پاکستان کی تاریخ میں آپ کو ایسی کوئی مثال نہیں ملے گی اس حد تک جو کام کیا گیا ہے. لیکن اس کا اثر وہ نہیں ہو رہا کہ جی آپ کسی کو نکل نہیں دیں گے اور کسی ریلی نکل دیں گے, لوگ کہیں گے اچھا اس کا تو ماحول ہی نہیں ہے, ڈر کر بیٹھ جاؤ, خوف زدہ ہو جاؤ, کچھ نہیں. بھائی اب موبائل کا دور ہے,
लोगों को पता लग जाएगा कैंडिडेट किधर है, कहाँ है, वो घरों में उनकी कैंपेन हो जाएगी, मोबाइल के थ्रू ही हो जाएगी, तो इससे लोग रिएक्शन में आ रहे हैं। तो ये अब विफाकी दारुलहुकूमत में बैठकर अगर आपने फैसले कर रहे हैं वहीं पर सारा कुछ कि ये आएंगे, ये इनके लिए हम इस्लामाबाद बंद हो सकता है, लेकिन अगर कोई और निकलता है, वो कोई और किसी जगह पर भी, आप मैं नहीं कह रहा कि सड़कों पर आएंगे, नहीं, किसी जगह भी, तो सारा उनको बंद कर, उन सबको बंद कर दो। तो ये अब जनाब मामला जो है लोगों को समझ आ रहा है, और ये कोई इतना आसान नहीं है कि आप इससे लोगों की सोच बदल देंगे या उनकी राय बदल देंगे, बल्कि इसका असर उल्टा हो रहा है। अल्लाह हाफिज़।